अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिक। आज 26 फरवरी बरोज बुध। तमाम तर कोशिशों के बावजूद जी अपोजिशन कॉन्फ्रेंस शुरू हो चुकी है। 4 जगहों पर कॉन्फ्रेंस करने से रोका गया, मुख्तलिफ हॉल्स सील किए गए, धमकियां दी गई। उसके बावजूद रात 10 बजे महमूद खान अचकजई और बाकी लीडरशिप की जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई और यह कहा गया कि कॉन्फ्रेंस तो होगी, चाहे सड़क पर दरिया बिछा के हमें कॉन्फ्रेंस करनी पड़ी, कॉन्फ्रेंस तो हम करेंगे। अचकजई ने कहा कि दफा 144 की खिलाफ वर्जी पर आप गोलियां मारें, वजीर आजम को फांसी चढ़ाएं या फिर जेल की हवा खिलाएं। जो आइन तोड़ते हैं उनको कोई सजा नहीं है, जो आइन को नहीं मानते उनके खिलाफ बगावत करना हर पाकिस्तानी का फर्ज है। वो गद्दार है, जो आइन को नहीं मानता वो गद्दार है और उनके खिलाफ बगावत होगी, कॉन्फ्रेंस होकर रहेगी। रोक सकते हो तो रोक लो। आज जब सुबह का आगाज हुआ, सबसे पहले महमूद खान अचकजई, फिर उसके बाद उमर अयूब साहब, इसी तरह दीगर रहनुमा जो हैं वो लेजेंड होटल आपके रेड जोन के अंदर इलेक्शन कमीशन के पीछे वाकया है, वहां पर इस वक्त ये तमाम रहनुमा पहुंच चुके हैं और मुख्तलिफ दीगर लोग भी पहुंचना शुरू हो गए। सलमान अकबर राजा भी पहुंच चुके हैं, उमर अयूब भी पहुंच चुके हैं और सिंध से आए हुए रहनुमा भी वहां पे पहुंच रहे हैं। तो लिहाजा कॉन्फ्रेंस तमाम तर रुकावटों के बावजूद 2 रोजा कॉन्फ्रेंस शुरू हो चुकी है और वह जो कोशिश थी कि अपोजिशन का इत्तेहाद ना बन सके, दराड़े डाली जाए, डराया जाए, मुख्तलिफ टाउट्स 2 नंबर लोग उनसे प्रापेगंडा करवाया गया। तो बहरहाल अब आज का जो विनर है वो महमूद खान अचकजई है। अपोजिशन इत्तेहाद है कि तमाम तर धमकियों और रुकावटों के बावजूद बिल आखिर कॉन्फ्रेंस शुरू हो गई है। अपोजिशन का इत्तेहाद ही इस वक्त हुकूमत के लिए और ताकतवरों के लिए दर्द सर बना हुआ है। दूसरी खबर अमेरिका से आ गई है और बहुत बड़ी खबर अमेरिका से जी। खत आया है, बड़ा तगड़ा खत है। 2 कांग्रेसमैन जॉय विल्सन और ऑगस्ट की जानब से खत लिखा गया है और यह खत लिखा गया है मार्को रूबियो को। मार्को रूबियो सेक्रेटरी स्टेट अमेरिका के यानी वजीर खारजा लिखते हैं कि इमरान खान साहब पाकिस्तान की फौजी एस्टैब्लिशमेंट की तहवील में हैं और उन्होंने कहा कि इमरान खान, आप याद करें जब वो वजीर आजम थे तो आपका उनसे अच्छा ताल्लुक था। और मार्को रूबियो को उन्होंने लिखा कि देखिए जो इमरान खान है ना, वो वहां पाकिस्तान के अंदर जो जुडिशियल अब्यूज हो रहा है, जो अदालतें गुलाम बन चुकी हैं, उसके विक्टिम है। और उन्होंने कहा कि इमरान खान को डोनाल्ड ट्रंप के साथ कंपेयर नहीं किया जा सकता कि इमरान खान के साथ मुजालिम हुए हैं तो डोनाल्ड ट्रंप के साथ भी हुए हैं। डोनाल्ड ट्रंप कभी कैद में नहीं रहे। इमरान खान के साथ वहां की फौजी एस्टैब्लिशमेंट ट्रंप से भी बुरा सलूक कर रही है। अदालतें खरीद ली गई हैं, मीडिया आजाद नहीं है, लोगों को गुलाम बना लिया गया है, जमहूरियत खत्म कर दी गई है, इमरान खान कैद में है। और इमरान खान पाकिस्तान के पॉपुलर लीडर है और अमेरिका की यह पॉलिसी रही है कि दुनिया में जमहूरियत हो और दुनिया में इस तरह का अब्यूज ना हो। तो लिहाजा अगर हम पाकिस्तानियों को आजाद करवा लेते हैं और हम प्रेशराइज करते हैं पाकिस्तानी एस्टैब्लिशमेंट को कि आप जो है ये जुडिशियल अब्यूज भी बंद करें, पाकिस्तान में जमहूरियत भी बहाल करें और इमरान खान को रिहा करें, तो उससे अमेरिका और पाकिस्तान के जो ताल्लुकात हैं वो मजीद मजबूत होंगे, क्योंकि लोगों के दिलों में अमेरिका के लिए एक एहसान का जज्बा होगा कि अमेरिका ने हमें आजाद करवाया है या ये जो 2 नंबरियां पाकिस्तान में हो रही हैं वो खत्म करवाई हैं, तो फिर हमारे ताल्लुकात मजबूत होंगे। हम भी तो यही चाहते हैं ना कि पाकिस्तान हमारा अच्छा पार्टनर है, पाकिस्तान के साथ हमारे ताल्लुकात बेहतर हो। तो लिहाजा आप फौरी तौर पे इस पे किरदार अदा करें। आप देखें पाकिस्तान के अंदर वहां की फौजी एस्टैब्लिशमेंट किस तरह बेलगाम हो चुकी है और किस तरह वो सारी चीजों को रोंद रही है। हमें फौरी तौर पे इस पर एक्शन लेना होगा। इससे पहले जॉय विल्सन ट्रंप को भी खत लिख चुके हैं, मुख्तलिफ ट्वीट्स भी वो करते रहते हैं, अमेरिकन कांग्रेस के अंदर खिताब भी कर चुके हैं खान की रिहाई के हवाले से। तो ऐसा प्रेशर तो बढ़ रहा है। फिर खबर यह है कि एक वफ्द पहुंच रहा है
3 مارچ کو 9 رکنی یعنی IMF کا وفد ہے ناتھن پورٹر کی قیادت میں 3 مارچ کو اقتصادی جائزے کے لیے پاکستان پہنچے گا. ذرائع کے مطابق تنخواہ دار طبقے کو ریلیف IMF کی رضامندی سے مشروط ہوگا. وفد آئندہ مالی سال کے بجٹ کے لیے تجاویز بھی دے گا، جبکہ وزارت خزانہ توانائی منصوبہ بندی اور اسٹیٹ بینک سے مذاکرات ہوں گے. FBR، اوگرا، نیپرا سمیت دیگر ادارے بھی مذاکرات میں شامل ہوں گے. حکومت اور IMF کے درمیان مذاکرات 15 مارچ تک جاری رہیں گے. مذاکرات 2 مراحل میں تکنیکی اور پالیسی سطح پر ہوں گے. ذرائع کے مطابق چاروں صوبوں کے ساتھ الگ الگ مذاکرات کیے جائیں گے. یعنی پہلے ٹیم ایک آئی، وہ ملی چیف جسٹس صاحب سے اور دیگر سٹیک ہولڈر سے. عمران خان کا خط بھی پہنچا IMF کو. اس کے بعد ان سے بڑا ایک ہائی لیول کا وفد پاکستان 3 مارچ کو آ رہا ہے. تو لہذا یہ بھی ایک بڑا خطرہ اور آپ کہہ لیں ایک بڑا پریشر ہے اس وقت موجودہ اسٹیبلشمنٹ کے لیے اور اس حکومت کے لیے. تو لہذا دباؤ مسلسل بڑھ رہا ہے اور اس دباؤ سے جان کیسے چھڑوائی جا رہی ہے؟ پالیسیاں ٹھیک کر کے نہیں. آج کل ایون پاکستان پورے میں شور مچا ہوا تھا کہ پاکستان بھر کی اخباروں پر عام لوگوں کا ٹیکس کا پیسہ پانی کی طرح بہا دیا گیا. پہلا صفحہ جو ہے وہ اشتہار مریم کا اور خبریں بھی اشتہار والی خبریں، پورا پہلا صفحہ. ابھی وہ تنقید باقی تھی. آج مریم بی بی کی جانب سے کوئی 30 صفحات یعنی تمام اخبارات تقریباً 30 صفحات اشتہارات کے ہیں. 30 سے زائد صفحات. پورے کا پورا اخبار جو جاری ہوا ہے وہ مریم نواز کی شان میں جاری ہوا ہے. تو یہ رہ گئی اوقات اس میڈیا کی. یعنی چھوڑ دو اخبار کی کیا ضرورت ہے جاری کرنے کی. ٹوٹل مریم نواز کے، عظما بخاری کے، سب کے تعریفیں پورا اخبار ہی، ایک آدھا صفحہ نہیں وہ اشتہارات میں. یعنی ہم اس طرح اگر پورے کے پورے اخبارات اربوں روپے کے جو اشتہارات ہیں وہ جاری کریں گے، لوگ پڑھیں گے. پہلے تو لوگ اخبار کو پڑھتے ہی کوئی نہیں، نہ لوگ ٹی وی دیکھتے ہیں. یہ تو جہالت ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ آپ پیسہ ضائع کر کے آپ اپنا کوئی بیانیہ بنا لیں گے یا آپ کو پاپولیرٹی مل جائے گی یا لوگ آپ پر واہ کریں گے. تو یہ تو جہالت ہے. دور بدل چکا ہے. کتنے لوگ اخبار پڑھتے ہیں؟ پورے پاکستان میں کوئی 0.5% بھی نہیں پڑھتے ہوں گے. نہیں پڑھتے لوگ. مطالعے کا ویسے پڑھنا چاہیے، یہ نہیں کہ نہیں پڑھنا چاہیے، لیکن نئے دور تقاضے بدل گئے. آج کل لوگ موبائل، انٹرنیٹ اور ویلاگز اور اسی طرح کے انٹرنیٹ سے معلومات حاصل کر لیتے ہیں. تو لہذا سارے کا سارا پیسہ اڑا دیا گیا ہے. یعنی اس طرح اب ہماری پالیسیاں بنے گی، اس طرح ہماری گڈ ول بنے گی اور اس طرح جو ہے وہ ہمارے بیانیے بنے گے. اور دوسری طرف صوبائی صدر جنید اکبر کے حکم کے مطابق چاروں ریجنز کے لیے صوبائی کمیٹیاں تشکیل دے دی گئی ہیں. خبر یہ ہے کمیٹیاں ہر ڈسٹرکٹ جا کر ڈسٹرکٹ تنظیم سے ملاقات کریں گی اور تمام ولیج کونسل کی سطح پر تنظیم سازی کو یقینی بنایا جائے گا. اس حوالے سے اب نوٹیفکیشن جاری ہوگا. یعنی ایک طرف کانفرنسیں ہو رہی ہیں، اپوزیشن کا اتحاد ہو رہا ہے، اور اس طرف گاؤں دیہاتوں کی سطح پر تنظیم مضبوط کی جا رہی ہے تاکہ جیسے رمضان گزرے اور اس کے بعد جو ہے وہ ذرا طاقتوروں کو اور اس حکومت کو بتایا جائے کہ سٹریٹ پاور کس چڑیا کا نام ہے. یہ کہتے ہیں نا کہ عمران خان کی پاپولیرٹی ختم ہو گئی، عمران خان کے لیے اب لوگ نہیں نکلتے، تو پھر ان کو بتائیں گے کہ لوگ کیسے نکلتے ہیں. پھر خان کا اڈیالہ جیسے پیغام بھی آیا. خان نے کہا کہ اس ملک کی حقیقی آزادی کی خاطر ہم آخر تک لڑیں گے. اڈیالہ جیل کو ایک کرنل غیر قانونی طور پر کنٹرول کیے ہوئے ہے جو بالکل غیر قانونی ہے. جیل مینول کے مطابق جیل اتھارٹی انچارج ہے، لیکن کرنل قانون کو جوتے کی نوک پر رکھتے ہوئے سب کچھ قابو کیے ہوئے ہے. میری اہلیہ سے میری ملاقات جیل مینول میں اجازت کے باوجود بار بار رکوائی جا رہی ہے. یہ تیسری دفعہ ہے کہ میری ملاقات بشرا بی بی سے نہیں کروائی گئی. عدالت کے احکامات کے باوجود مجھے ملاقات کی اجازت نہیں دی جاتی. میری سیاسی لوگوں سے بھی ملاقات نہیں کروائی جاتی. دور دراز سے لوگ مجھ سے ملاقات کے لیے آتے ہیں، ان کو گھنٹوں انتظار کرنا پڑتا ہے لیکن ان کو اجازت نہیں دی جاتی. میری کتابیں تک روک لی جاتی ہیں. یہ سب کچھ کرنے کا مقصد مجھ پر اور میری اہلیہ پر دباؤ بڑھانا ہے، لیکن ہم ٹوٹنے والے نہیں ہیں. اور خان نے کہا کہ ہم آخر تک لڑیں گے. GHQ حملہ کیس کی آج اڈیالہ جیل میں سماعت ہونی تھی. آپ کو بتایا تھا رات کو کہ اب سماعت نہیں ہوگی. اب جو نئی تاریخ آئی ہے اس کے مطابق 12 مارچ کو، یعنی آخری سماعت 16 فروری کو ہوئی تھی اور اب 12 مارچ تک جو ہے وہ سماعت پھر ملتوی ہو گئی ہے. 12 مارچ کو کہا گیا جی اڈیالہ جیل کے اندر
जी एच क्यू हमला केस की समाअत होगी। फिर जनाब आज जस्टिस बाबर सत्तार की अदालत के अंदर बड़ी तगड़ी समाअत हुई है और बड़ा सख्त एक्शन लिया गया है जस्टिस बाबर सत्तार की जानब से। केस था वजारत साइंस एंड टेक्नोलॉजी का झेली अदारा है पाकिस्तान स्टैंडर्ड क्वालिटी। अब 4 साल से यह मामला पेंडिंग था कि पाकिस्तान स्टैंडर्ड क्वालिटी अथॉरिटी के डीजी की तैनाती का केस था। सीनियर अफसर डॉक्टर शहजाद अफजल की जगह जूनियर अफसर को डीजी तैनात कर दिया गया था, जिस पर आज जस्टिस बाबर सत्तार साहब ने जो काबीना के सेक्रेटरी हैं असदुर रहमान गिलानी, उनको फौरी तौर पे तलब किया। वो अदालत में पेश हुए और उनके साथ उनका मुकालमा हुआ। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान स्टैंडर्ड क्वालिटी कंट्रोल अथॉरिटी के कायम मुकाम डीजी की तैनाती का केस अदालती हुक्म पर वजीर आजम के प्रिंसिपल सेक्रेटरी असदुर रहमान गिलानी अदालत में पेश। और जस्टिस बाबर सत्तार ने पूछा, आप प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं, क्या अदालत में पेश होते आपकी ईगो हर्ट होती है? आपकी ईगो हर्ट होती है, आपको तकलीफ होती है? आप इतने बड़े नवाब हैं। तो उन्होंने कहा मैं एक अहम मीटिंग में था, आपका पैगाम मिलते ही पहुंचा हूं, माजरत करता हूं। सेक्रेटरी साहब, हमें सेक्रेटरियों को बुलाने का शौक नहीं, आप मामलात चलाते हैं इसलिए बुलाते हैं। और उन्होंने कहा कि यह मामला कब तक हल होगा? बताया गया जी वो एजेंसी से रिपोर्ट आनी है, उस रिपोर्ट के इंतजार में है। और कहा कब तक बताएं, कब तक, कितनी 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 यानी? उन्होंने कहा आखिरी मोहलत दे दें प्लीज, ये हम कर लेते हैं। तो ये 2 साल से मामला पेंडिंग है। जस्टिस बाबर सत्तार ने कहा 2 साल से नहीं, 4 साल से ये मामला पेंडिंग है और फौरी तौर पे इसको हल करे।